पानी इस्तेमाल करने मम्मी चाह के तवे नहीं पिया रखा बंदर सोका नहीं सोता मगर ये बंदे सारे गए डबल गिरे इतना मैं पता धंधा के माफ करना लगे नहीं अल्लाह खैर करे तो साढ़े की तो दुआ करनी ऐसा तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करें ठीक हो सब पूरे दुआ मंदला सब भी ठीक है। मेरे चैनल तो चंगा लगे तो लाइक करे सो, सब्सक्राइब करे सो, घंटी दे बटन को दबे सो तो चंगे चंगे कमेंट करे सो। कल जिवें तो पता मैं कल तूरियन दे विच आलू भी पाते हैं तो दाल भी पा दी है तो उनकी वजह कने मेरे शौहर की तबीयत खराब इवें समझ मोशन लगे होते हैं मेरे शौहर को। वो ज़्यादा खाना भी क्या नहीं खाता थोड़ा खाते वाल भी मोशन लगे होते हैं तो वो एक बार पहले मतलब बहुत पहले की गल सा वीडियो डिठियो सी मैं को इतना मतलब पनिशमेंट दे के मैं को इतना जलील किया थोड़ी सोच हो सी हद कने ज़्यादा जलील किया अज बल मैं थोड़ा सोची बैठी उन्हें असा भी क्यों ना प्रैंक करूँ। अज असा को मौका मिला पाए उनके कने बदला गिनण का तो असा बदला क्यों ना गिनूँ। बदला गिनते पाए तो उन्हें प्रैंक करने पाए मज़ेदार वीडियो सी तो को लाइक शेयर जरूर करने तो मैं उम्मीद काफ़ी तो को वीडियो बहुत हद के ज़्यादा पसंद आ सी। वो गया वतन हाली बाहर मैं चलो व्लॉग शुरू करके अपने व्यूअर नाल शेयर करके ना ताकि मैं अज प्रैंक करनी पियाँ तो बहुत मज़ा आ सी जो अज मेरे प्रैंक करनी पिया तो बहुत चंगा लग सी। वो बार बार वाशरूम में आंदे पैन वेंदे पैन आंदे पैन वेंदे पैन हूँ थोड़ी देर गए बाहर मैं चलो व्लॉग शुरू कर गई ना तो अगो वीडियो भी शेयर करनी कि अपने शोर में क्या प्रैंक करनी पियाँ। देखी नो मेरे शोर वापस आ गए थे वाशरूम में पिया दी बहुत सारी बड़ी वजी ये वाशरूम में वापस भला इन प्रैंक करने पे सुनाया आवाज़ मेरे शोर बाहर निकल रहे कैमरे को थोड़े पिछले कर गए ताकि उन्हें कैमरा तो दिखते ना पवे जिठे भी अज परेशान बोल लेन पाए बाहर वेंदा पे पर दूर की वीडियो पड़ी है ताकि उन्हें दिखते ना बोलिया में भी आलू तक दुनिया हम मार पवी बर्बाद किने अल्लाह हमें साथे और कितने टेढ़े दाल मजा है किने बने बाबा जनाब जनाब किने बने बाबा मुसलमान तो बोले अल्लाह की कसम तो का सब बर्बाद कर ए झंफा जा पिया बंदर सोका नहीं सोता क्या करी बंदा को ना बारह भी बंदा को ना बारह भी बंदा को गार दो बंदा को गार दो आज मेरा हाल बुरा है मैं पढ़ेंगे इंदे विच पहले पहन मिर्चा फैमिली ई बंदे संगल गुरु की थी ये पढ़ेंगे बंदे मैं इतना पनिशमेंट दी तेरी सोच नहीं ज्यादा ये बहुत विद्या हाल रे मैंने लड़ दिया आज ऐसा फायदा चली पैन फिर तू इंदे विच कर पहने पे लाल मिर्चा वो तुम्हारे सामने आज ये वाशरूम में बार बार वेंदा खड़े थे हल गया वे बाहर ते आज इन बहुत मज़ा तो चाहूँ मैं करवा मन के वाशरूम में रख के आनी पिया मेरे को उम्मीद है इतना तबीयत खराब है पानी को देखना क्या है नहीं फौरन पानी इस्तेमाल करने मम्मी चाह के तवे नहीं पिया रखा हाली कहने लगा हाली गया वे बाहर मैं को उम्मीद है जिस टाइम से सीधा वाशरूम में थी वजने में बंद है हाली बाहर गया वे कोई दोस्त है खड़े उसको मिलना देते मैं तमाशा खेला क्या है यानी ना थोड़ी में दिया था नहीं बन सीधा वाशरूम मोशन करो लगे वजन वो पी गए
बर्बाद की मिर्चा काय मिला ना कोई खींचा कितना है ब्रेक की तो कुछ याद है आज बदला है आज नहीं रखता सबको बंदा भेट चुके हैं बिल्कुल तू तो दुआ को आज मैं को बचा गए थे बंदा बिल्कुल दिमाग को हाथ चुके हैं वाल अंदर गए मजा है क्या बात बना तू क्यों बोला कहीं ना नहीं मैंने करेगा तू पड़ेगा अरे तू चलाक बर्दावी बुराई भी मेरी जान तो क्या ठीक है मेरी जान से बात सच्ची आज सच्ची बात है बंदा बैठ गए ये मेरी गाल घुल गई बाद आती है जरा का खाको आलू ते तो थोड़ी तुम सुल्फात की तरी हमें जाएंगी मला साबुते होते मला गाव होते बागुडे वागी रूम से रहने के मला गाव होते तशरीफ देने मुझे तशरीफ दे ये क्या थी यार पानी भरो बैठ जाओ बहुत बुरी थी नहीं मैं निकाल अल्लाह यार करे सारे दिन पता नहीं क्या करेंगे बंदा असल थोड़ी सी शरारत की थी तो ये अफसोस लगा थोड़ी सच्ची ना मेरे को वो बेचारे को मेरे को लग जाए वो कोई थी ना पाया पहले भी तबीयत खराब भाई हम मजीद थी करी आज मेरे को सच्ची तरह कूटे मेरे को तो ये दार पिया करे दवा आ गई आ गई क्या है हां यार पेट दर्द है हैं ये कहां तुम्हें रखी ऑर्डर थी वो मैं रखी सामने में कसम खुदा का गला पे फिर मैं सब डाल देते था सॉरी यार वो दी बच्ची तने चल मिला मैं कोई रहता नहीं क्या चला हां ये तेरे पेड़ मिला नहीं था हां ओ यार मैं ये क्या नहीं मिला रहा यार ये सब कर छोड़ मैंने आज नहीं रखदा बंदा
واش روم میں لا ویندا پھر یہ تقریباً چوتھی پنجویں دفعہ بندہ واش روم میں بیٹھا ویندے وے اللہ خیر کرے اج تو دعا منگی بیچارہ ٹھیک تھی وجہ آج میں کو تے لگدا سارا ڈے دا ہی ہو شرطی ہونا لے یا کو ڈاکٹر تو چلو تو ڈاکٹر تو جھنڈی مت ہے مارو نہیں آ سکتا وہ تو مارو نہیں آ سکتا آجا پہ تے جانا پے اوئے کچھ دیا اگر آدھے تو ڈاکٹر کنے وینے دوائی دین دے دوائی کیا یہ ڈاکٹر کو کیا اللہ خیر کرے بندہ بہت زیادہ پریشان ہے میں تو آج افسوس تھی نہ کھڑے کرنا نہیں چاہتا نہیں میں یار میں کہ ڈاکٹر تو چلو ہیں ڈاکٹر تو چلو نکل ون تو کونا پہ میرے نیڑے میں لگی ڈاکٹر تو چلو نہ کھانا اور سب پورے رکھاؤ تو نہ وہ ساٹھ ہے چتان کی نہیں سب پر بات کی نہیں یار جو ڈاکٹر زندے ہیں یار آخر مان تھا اللہ دا واسطے جل پیا ڈاکٹر تو کتے وہ کتے ڈاکٹر تو جڑے ہیں عزت دو نہ ہے مگر یہ بندے سارے گھر ڈبل گڑے اتنا میں پتے دندا کے معاف کرنا لگے نہیں اللہ خیر کر تو سارے کی دعا کرنی ہے تو انہاں جو پریم کرنا کر چکے ہیں بندہ ٹھنڈی بہت پئی افسوس رکھیا تھی نہ پائے وہ واپس دی واپسی کر دے میں کہ ڈاکٹر تو پسینہ آ گیا میری جان تو نکل ون تو کونا پہ میرے کھنے اور سے مرچا جا کے کھتے نا سوری ہے سوری بس پسینہ آ گیا یار کون تو ہمیں کو پکا چلو اوے ہٹ نہ لانا کو ڈاکٹر چلو یا ڈاکٹر چلو تیل کتنا تیل لو ملا کا کتنا تیل نکل ون میں میرے کھنے اور سے میں کچھ نہیں مرچا ون تو اجل تو میں سڑے کھا دیں نہیں اور جیون تیل کی بچی میں جان جانے دے تیل لوں ماما دے یار پہلے دی جلدی آرام آوے سی تیل آوا دے ٹھیک ہے تیل لا کے شروع دے اٹھا چلو آپ لاوے کا جلدی ملک صاحب تیل لاؤ تو پھر جلدی سے میری باری تیل لاؤ اٹھا کے میں چلو اٹھا تھی من لوا دے یار طبیعت بھائی کیا خراب ہے ڈاکٹر یار تیل لوا کا آرام آوے سی ٹھیک ہے اٹھا کے میں چلو تیل لوا کا یار کدے ملک کدے نہ پکاون کو مسالوں اوے آلو نہ پکاون کو نکل ون میں رکھی دو رکھی من سب دال تو یہ رکھی تو کون کنجر پہ آلو تے دال یار آخر مان چاہ جو دے ڈاکٹر کنے ہیں ہیں نکل ون میں کیا پائے ڈڈھتا ہے ریک لگی تے میں یہ دام بھون گند لے تو پکا کے کھاؤ مرو ریک لگے بچڑاب لگے پھاکو کل بھون بھون تھا میں کہ دال میں اتنا آلو میں اتنا کیوں رے تو یہ نے چالو پاس پینا کھیچو دے دن کے پہلی دوائی متام پیچھے دے مرتے ہیں اور ساتھ میری بات ہوتے ہیں بچنا میری بات تیری گھنی بھی کون چٹی جیسی تھا ماں کی مجھے اچھی ہو رہی تھی لتا بنے سا جیتا مرچا کیوں پاچن پر بچے میرے ٹیٹے کرتے والا کہ مرچا پاچن چھتا کی نہیں مجھے تو یار میں کتنا مرچا کتنا پاچن مرچا پار پھر کیا مرچا پار اٹھا کی میں لیکن اور آج پانچ جرا مہینہ کی تنا میں تیرے کو ڈبل ٹرپل انسان میں ٹھیک تھی ونا
पैप चार ना पानी वाला निकलना पाए 25 मिनट पानी वाला पैप चार ना हैं पैप चार ओए परेशान मारो पक्का चलो चल पक्का चलो ले जाने पक्का सारे दिन ये है ना घर ही बंद है चल चला जा ले जा उठा पक्का चलो यार पक्का चलो हाथ के पैसा उठा अरे क्या है यार तबीयत ज्यादा मसला जुड़े है यार अच्छा अच्छा अल्लाह वापस लिया है अल्लाह खैर करे मैं थोड़ी सीरियस कंडीशन थी जो कि अल्लाह खैर करे पता करें नहीं क्या कर रहे हैं यार आखिर मन जा के ना करनी है क्या कर दूँ समोसा